27ਵੀं आईनी तरमीम का मामला। वफाकी काबीना का आज होने वाला इजलास मुलतवी। वफाकी काबीना का आज होने वाला इजलास मुलतवी कर दिया गया, जिसमें ज़राए के मुताबिक 27ਵੀं आईनी तरमीम के मंजूरी दिए जाने का इम्कान था। आज बुलाए गए वफाकी काबीना के इजलास में 27ਵੀं आईनी तरमीम की मंजूरी दी जानी थी, ताहम इसे पीपल्स पार्टी के CEC इजलास के बायस मुलतवी कर दिया गया है। ज़राए का कहना है कि वफाकी काबीना के इजलास के लिए 13 नकाती एजेंडा तय किया गया था, लेकिन पीपल्स पार्टी की CEE के जारी रहने के वजह से इजलास को मुलतवी करना पड़ा। दूसरी जानिब सेनेट का इजलास आज तलब किया गया है, जिसके एजेंडे में 27ਵੀं आईनी तरमीम शामिल नहीं, ताहम आईनी तरमीम का मुसद्दा ज़मनी एजेंडे के तौर पर पेश किए जाने का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना से मंजूरी के बाद 27ਵੀं आईनी तरमीम का एजेंडा पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा और 27ਵੀं आईनी तरमीम को ज़मनी एजेंडे के तौर पर पेश किए जाने का इम्कान है। इसी तरह सेनेट के बाद कौमी असम्बली इजलास का एजेंडा भी जारी कर दिया गया। 27ਵੀं आईनी तरमीम कौमी असम्बली एजेंडे में भी शामिल नहीं। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने इजलास का 14 नकाती एजेंडा जारी किया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के चेयरमैन साहबजादा हामिद रजा गिरफ्तार। PTI के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम के मुताबिक साहबजादा हामिद रजा पेशावर से फैसलाबाद की तरफ सफर कर रहे थे कि इस्लामाबाद पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार कर लिया। कायम मुकाम चेयरमैन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल साहबजादा हसन रजा ने गिरफ्तार करने की तस्दीक कर दी। दूसरी जानिब इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से साहबजादा हामिद रजा की गिरफ्तारी की ताहाल तस्दीक नहीं की जा रही है। ज़राए का कहना है कि साहबजादा हामिद रजा को फैसलाबाद पुलिस के हवाले किया गया है। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता रोज़ इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत ने 26 नवंबर जलाओ गिराओ केस में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी और PTI के सूबाई सदर जुनैद अकबर की गिरफ्तारी के वारंट जारी किए थे। इस्तांबुल मुज़ाकरात अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी किसी सूरत कबूल नहीं। पाकिस्तान ने इस्तांबुल मुज़ाकरात में अपना मौक़िफ़ वाज़िह कर दिया कि अफगान सरजमीन से दहशतगर्दी किसी सूरत कबूल नहीं की जाएगी। ज़राए के मुताबिक तुर्किया और कतर के मेज़बानी में मुज़ाकरात हो रहे हैं, जिनका मकसद दहशतगर्दी के खात्मे और अमन को बरकरार रखने के लिए निगरानी और तस्दीक का तरीक़ाकार वाज़िह करना है। ज़राए ने बताया है कि पाकिस्तान और अफगान तालिबान रजीम के दरमियान आज प्रिंसिपल सतह पर मुलाकात होगी। सालसों की मौजूदगी में मुज़ाकरात जारी रहेंगे। बरतानवी नशरियाती इदारे ने रिपोर्ट दी है कि अफगान हुकाम के मुताबिक मुज़ाकरात के दौरान अच्छा माहौल रहा। वफ्द में तालिबान हुकूमत के इंटेलिजेंस चीफ अब्दुल हक वासिक, नायब वज़ीर दाखिला रहमतुल्लाह नजीब, दोहा में तालिबान हुकूमत के सफ़ीर सुहेल शाहीन, अनस हकामी, वज़ारत ख़ारजा के दूसरे शोबे के सरबराह अब्दुल कहार बल्कि एक और एहलकार ज़हीर बल्कि और एक और सरकारी एहलकार शामिल हैं। ज़राए के मुताबिक मुज़ाकरात 2 रोज़ तक जारी रहेंगे, ताहम अगर ज़रूरत पड़ी तो इनमें मज़ीद दिनों की तोसीक़ की जा सकती है। फील्ड मार्शल ने भारत से जंग में ज़बरदस्त लीडरशिप फ्राहम की है। अब पूरी दुनिया पाकिस्तान की बात सुन रही है। लंदन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मरीम नवाज का कहना था कि भारत के हमले के बाद जिस तरह पाकिस्तान ने जवाब दिया, इसका क्रेडिट फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत और पूरी मुसल्लह फ़ौज को जाता है। उन्होंने कहा है कि भारत को शिकस्त देने के बाद दुनिया पाकिस्तान को एक तब्दील रवैये के साथ देख रही है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने ज़बरदस्त लीडरशिप फ्राहम की है। अब पूरी दुनिया पाकिस्तान की बात सुन रही है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज के मुताबिक पंजाब की अवाम की तरफ से जो प्यार मिला वो कभी सोच भी नहीं सकती थी। कारकर्दगी में शहबाज शरीफ का रिकॉर्ड नहीं तोड़ा बल्कि मैं इनकी एक्सटेंशन हूँ। मरीम नवाज का कहना था कि फ़ख्र का मुकाम है कि पंजाब अब ग्लोबल सतह पर जा रहा है। पंजाब में 1.5 बरस में वो काम हुए जिन्हें अब ग्लोबल स्टेज पर लेकर जा रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब ने मज़ीद कहा है कि पंजाब में जराइम की शरह नीचे आई, ख़वातीन खुद को महफूज तस्वर करी हैं। 51% ख़वातीन अगर अपना हिस्सा नहीं डालेंगी तो पाकिस्तान तरक्की कैसे करेगा। एक सवाल के जवाब में मरीम नवाज का कहना था कि हद तक इज़्ज़त के क़वानीन बना दिए हैं, अब किसी की पगड़ी नहीं उछलेगी। बेटी के कत्ल में नामजद मुलज़िम मुज़म्मिल को पुलिस ने अबूरी ज़मानत मनसूख होने पर अहाता अदालत से गिरफ्तार कर लिया। मुद्दइया के वकील अब्दुल खालिक एडवोकेट के दलाल से अदालत ने इत्तफ़ाक़ करते हुए मुलज़िम मुज़म्मिल, उसकी माँ रुबीना और लाइबा की अबूरी ज़मानत मनसूख कर दी। मुलज़िमा लाइबा और रुबीना फ़रार होने में कामयाब। थाना जोहराबाद में मुसम्मात अनमता खान ने रिपोर्ट दर्ज करवाई कि मेरी शादी मुज़म्मिल से हुई और एक बेटी एमन पैदा हुई। मेरा शोहर जो जुआ खेलने का आदी और क्रिमिनल निकला, इसके एक लड़की से ताल्लुकात थे। मैंने उसे मुतअद्दिद बार बात करने से मना किया, लेकिन उसने मुझे कत्ल करने की, मेरे मुंह पर तकिया लगा कर कत्ल करने की कोशिश की। ताहम मेरे शोहर शोर करने पर उसने
چھوڑ دیا۔ 22 جولائی کو اس نے مجھے طلاق دے دی۔ میں نے عدت اپنی خالہ کے گھر گزاری۔ اسی اسنا میں میری ساس روبینہ اور مزمل نے میری بیٹی ایمن جو کہ 3.25 سال کی تھی زبردستی اپنے گھر لے گئے اور پھر مجھے بچی سے ملنے نہیں دیا۔ متعدد بار میسج کیے لیکن اس نے ملنے نہیں دیا۔ 4 اکتوبر کو میری جیٹھ مصدق نے فون کر کے بتایا کہ ایمن سیڑھی سے گر گئی ہے۔ میں گھر پہنچی، سب سسرال مطمئن تھے، ہر ایک کا بیان الگ تھا۔ انمتا نے بتایا میں نے ایک سے پوچھا کہ کیا ہوا وہاں پہ جتنے لوگ تھے ان سب کے بیان الگ تھے۔ میری جو جٹھانی ہے اس کا بیان یہ تھا کہ وہ ماسی پوچھا لگا رہی تھی تو ایمن بھاگتی ہوئی آئی ہے تو وہ سلپ ہو گئی، تو وہ پوچھے کی بالٹی میں گر گئی، یہ بولا میری جٹھانی لائبہ نے۔ اس کے بعد مزمل کی امی نے یہ بولا کہ میں نماز پڑھی تھی اور نا ایمن جو ہے نا واش روم میں گئی ہے بس، اور نا پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ بالٹی میں گر گئی۔ اور مزمل کے جو بھائی ہیں مصدق، انہوں نے یہ بیان دیا کہ ایمن جو ہے وہ سیڑھی سے گر گئی ہے، ایمن سیڑھی سے گر گئی ہے۔ اور جو مزمل تھا اس نے یہ بیان دیا کہ ایمن جو ہے میری امی نماز پڑھی تھی اور نہ میری امی نماز پڑھی تھی، بس 11 منٹ کے فاصلے سے یہ ہو گیا۔ لیکن عباس جو ان کے قاتل ہیں بچی کے، ایمن فاطمہ کے، ان کی ضمانت مسترد کروائی ہے جناب عدالت ADJ 7 سینٹرل کراچی سے، اور ہم پر امید ہیں کہ یہ پہلی ہماری جو ہے سیڑھی ہے، پہلی کامیابی ہے، اور آگے بھی انشاءاللہ تفتیش میں پتہ چلے گا، پولیس انٹروگیشن کرے گی، انشاءاللہ پولیس کسٹڈی میں ہے ابھی وہ قاتل۔ اس وقت ہم نے عدالت کمرہ کے باہر سے جو ہے اس کو گرفتار کروایا ہے، اور وہ پولیس ان کو گرفتار کر کے لے گئی ہے، اور انٹروگیشن میں پتہ چل جائے گا کہ انہوں نے کس طریقے سے کس جو ہے واردات کی یا کیسے اس میں جو لوگ ملوث ہیں، جو باقی لوگ بھی ملوث ہیں، انشاءاللہ ان کو بھی گرفتار کروائیں گے اور اس بچی کو جو ہے بھرپور انصاف دلائیں گے۔ یہ والدہ بچی کی جو ہے ہمارے پاس جب آئیں تو انہوں نے جب ہمیں اپنا واقعہ، یہ اتنا بڑا دردناک واقعہ اپنی بیٹی کا بتایا تو ہمارے بھی جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور ہم بہت مایوس ہو گئے۔ ہم نے ان کے ساتھ سر پہ ہاتھ رکھا اور وعدہ کیا کہ انشاءاللہ بغیر فیس کے اور مفت میں قانونی مدد فراہم کریں گے۔ ہماری پوری ٹیم نے باقاعدہ کوشش کی ڈے 1 سے، بیل میں کافی ظاہر ہے 302 کا میٹر ہے، اس میں عدالت کو بھی فیصلہ کرنے میں کافی ٹائم لگا ہوا۔ وکیل نے بتایا کہ بچی کی والدہ جب ہمارے پاس آئی، بچی کے قتل کا واقعہ بتایا، ہمارے رونگٹے کھڑے ہو گئے، ہم بچی کی ماں کو انصاف دلائیں گے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی دیگر کی ای چلان کے خلاف دائر درخواست پر عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کر دیا۔ عدالت نے فریقین سے 24 نومبر تک جواب طلب کر لیا۔ درخواست میں بتایا CCTV کیمروں اور مصنوعی ذہانت سے خودکار نظام کے تحت خلاف ورزی پر ای چلان بھیجے جا رہے ہیں۔ شہر کی سڑکوں پر نہ زیبرا کراسنگ موجود ہے اور نہ ہی اسپیڈ لمٹ کے سائن موجود ہیں۔ شہر کی خراب سڑکیں شہریوں کو متبادل یا غلط راستے اپنانے پر مجبور کرتی ہیں۔ بعض مقامات پر ترقیاتی منصوبوں کے باعث ٹریفک پولیس رانگ وے ٹریفک چلاتی ہیں۔ کریم آباد انڈر پاس کئی برس سے ایسے ہی کھدا پڑا ہے۔ جہانگیر روڈ، نیو کراچی روڈ دیگر انتہائی مخدوش حالت میں ہیں۔ چلان کی رقم میں 1000 گنا تک اضافہ، لائسنس کی معطلی یا شناختی کارڈ بلاک کیا جانا غیر قانونی اقدام ہے۔ ایسی صورتحال میں ای چلان اور بھاری جرمانہ امتیازی سلوک ہے۔ معمولی خلاف ورزی پر بھاری جرمانہ نامناسب ہے۔ ای چلان کا نظام کا بنیاد مقصد صرف ریونیو جمع کرنا ہے۔ وفاق کو 50% ریونیو اور سندھ کو 95% ریونیو جمع کرانے والے شہر کے لوگوں پر اضافی بوجھ امتیازی سلوک ہے۔ شہر میں ٹرانسپورٹ کا مناسب انتظام نہ ہونے کے باعث کم آمدنی والے شہری موٹر سائیکل استعمال کرتے ہیں۔ 30 سے 40 ہزار ماہانہ کمانے والے کس طرح اتنے بھاری جرمانے ادا کر سکتے ہیں؟ چلان اور جرمانوں کو معطل کیا جائے۔ انفراسٹرکچر کے بغیر مصنوعی ذہانت کے چلان کے نظام کو غیر قانونی قرار دیا جائے۔ بھاری جرمانوں کو شہریوں کے ساتھ امتیازی سلوک قرار دیا جائے۔ ورلڈ سنوکر محمد سجاد شکست کے بعد چیمپئن شپ سے باہر ہو گئے۔ پاکستان کے محمد سجاد سنوکر کی عالمی چیمپئن شپ میں امریکی حریف کے خلاف شکست کے بعد ٹورنامنٹ سے باہر ہو گئے۔ پاکستان پلیئرز اینڈ سنوکر ایسوسی ایشن کے سیکرٹری جنرل نوید کپاڈیا نے نیوز 92 HE کے رپورٹر امتیاز نارنجا کو بتایا کہ قطر کے دارالحکومت دوحہ میں جاری IBSF ورلڈ سنوکر چیمپئن شپ میں پاکستان کے محمد سجاد جو براہ راست راؤنڈ 32 میں شامل کیے گئے تھے، سٹیج 1 کے دوسرے ایونٹ میں امریکہ کے اینڈی مک کلوسکی کے ہاتھوں 4-2 سے ناکام ہو گئے۔ قبل ازیں محمد سجاد نے سٹیج 1 کے دوسرے ایونٹ میں UAE کے عبداللہ العطار کے خلاف 4-0 فریم سے کامیابی حاصل کر لی تھی۔